Kelly Van Deer is begonnen als de nieuwe. Waar maakt je crash game daar als single speel bij G2? Cut away. Third man ka fielder ooper tha. Perfect placement from Rifatullah. Zabardast intelligent batting karte hue. Poor delivery. Specially jawab ka third man ka fielder ooper. Take over kiya. Second over. Of the inning. Bahut hi khoobsurat. Intelligently. Usko flick kiya on side pe. All along the carpet. इस बार गैप ही ऑन साइड पे बहुत ही उम्दा टाइमिंग सुपर टाइमिंग फील्डर्स गिरते पड़ते रहे लेकिन बॉल बाउंड्री लाइन पार कर गई चार रिफतुल्ला के पास कट किया है और थर्ड मैन के फील्डर के पास कोई चांस नहीं अब पुअर डिलीवरी ऑफ साइड ऑफ स्टंप इस पेस के साथ यू कैन नॉट बॉल शॉर्ट वो भी ऑफ स्टंप के बाहर इजी पिकिंग्स फॉर रिफतुल्ला लेकिन उन्होंने बहुत इस बार कदमों का इस्तेमाल किया एक्स्ट्रा कवर के ऊपर छह फ्लैट सिक्स रहे हैं स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड काफी हिट्स मारी है उन्होंने और एक और मारी है वन बाउंस जबरदस्त बैटिंग रिफतुल्ला की जानिब से सो क्विक ऑन डिसेंट है सो फार फ्रॉम फखर लास्ट बॉल ऑफ दी ओवर नॉर्मली रिफतुल्ला ने बाउंड्री पिक की है लेट्स सी क्या इस दफा भी उनको बाउंड्री मिलती है कि नहीं ये उनका ट्रेडमार्क रहा है इस इनिंग्स के अंदर लास्ट बॉल ऑफ दी ओवर और इस दफा उनको बाउंड्री नहीं बल्कि पूरा छक्का मिलेगा दैट्स अ मैसिव हिट हाई अप इन द एयर और अपनी अपनी रवा अस्सलाम वालेकुम जी हां बिल्कुल अब तक तो बहुत अच्छा स्टार्ट दिया है रिफतुल्ला मोहम्मद अपनी फॉर्म में नजर आ रहे हैं और उनकी अच्छी बात यह है कि वो बहुत ही खूबसूरत शॉट इस दौरान एक छक्का उन्होंने लगा दिया है और वो सामने आज उनकी ज्यादातर जो शॉट्स हैं वो सामने खेल रहे हैं और आज विकेट में रखा देखा होगा मैंने कुछ दो ओवर नोटिस किए बॉल नीचे रह रहा था तो क्रॉस शॉट्स जो है इस पर मुश्किल थे लेकिन आज वो सही तौर पर उसको रीड करके सामने शॉट्स खेल रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बैटिंग अब तक शिफत की एक और शॉट निकले बाहर लेकिन और ये चार रन मिस फील्ड हो गई खूबसूरत शॉट तो रिफतुल्ला पूरी तरह से छाए हुए क्राउड बहुत ज्यादा और क्राउड के लिए जो क्राउड की डिमांड है उसको पूरा करते हुए रिफत अपने सार एक बड़ी हिट मारे एंड गेट टू योर 100 मेक इट सिंपल पुअर फीलिंग एफर्ट अगेन बट दैट विल अलाउ रिफतुल्ला अपनी सेंचुरी उन्होंने मुकम्मल की है जबरदस्त बैटिंग और बहुत ही उमदा बैटिंग और लकी बाउंड्री उनको मिली लेकिन जो उनकी बाकी इनिंग है वो बहुत ही शानदार और ये चौका ये डिजर्व करते थे ये सेंचुरी और उन्होंने बनाई और वेल प्लेड रिफत और लोकल क्राउड दे आर लविंग इट काफी ज्यादा लाउड है स्टेम क्राउड सम फायरवर्क्स भी हमें नजर आ रहे हैं जी हाँ बिल्कुल रिफत यहाँ के लोकल हीरो और हमेशा यहाँ पे परफॉर्म करते रहे हुए टीवी पे भी लोगों ने इन्हें देखा है T20 के अंदर परफॉर्म करते हुए T20 में स्कोर करते हुए छक्के चौके लगाते आज उनको ओवर की लास्ट बॉल के ऊपर ऑलमोस्ट एवरी ओवर में ही बाउंड्री मिली है 35 के बैट्समैन को और वो रवायत और उस रवायत को बरकरार रखा रिफतुल्ला मेमन ने मैसिव हिट और यासिर शाह जाकर उनसे हाथ मिलाते हुए कि आपने बड़ी ही शानदार शॉट मारी है मुझे मैंने तो आपको जो है ये बॉल सीधी करने की कोशिश की थी उन्होंने ये सीम से सीधा बॉल कर दिया था लेकिन अच्छी तरह से रीड किया रिफतुल्ला ने और मैक्सिमम के लिए बाहर फेंक दिया ये यासिर शाह की अभी तक उसी तरह से एनर्जी से वो खेल रहे हैं वही शॉट्स में उनके पावर है और ये देखें एक और छक्का जस्ट इन साइड स्टैंड अदरवाइज चांस होता है बट फील्डर्स के लिए जो तमाशाई हैं कि कैच पकड़ते और 10,000 का इनाम लेते लेकिन थोड़ी सी वो दुआ कर रहे होंगे कि रिफतुल्ला थोड़ी और पावर लगाएं थोड़ा और बॉल को लिफ्ट करें आज वैसे जितने शॉट्स मारे हैं उन्होंने अंदर ही मारे तो कोशिश करें थोड़ा सा ये 10,000 क्राउड इतना आया हुआ है कुछ कैच पकड़े वो और कुछ पैसे जीते तो की भी आज काफी प्रैक्टिस हुई है काफी चक्के लगे हैं आज
کافی دفعہ ان کو ہاتھ اپنے بلند کرنے پڑے ہیں. مڈ آف ابھی بھی سرکل کے اندر موجود ہے جو کہ واک کرتا کرتا کافی زیادہ فیلڈر اندر آ جاتے ہیں. انوویٹو شاٹ, زبردست, آف سٹمپ کے باہر جاتے ہوئے ہلکا سا فلک کر دیا اور ایک نیا شاٹ. عام طور پر پیڈل اس طرح کی شاٹ وہ پیڈل کھیلی جاتی ہے, لیکن وہ جاتے ہوئے انہوں نے جا کے بڑے آرام سے فلک کر دیا آف سٹمپ کے باہر سے, اور فل ٹاس بال تھا اور بڑی زبردست شاٹ, چار رن. تو ابھی ان کو کوئی مشکل نہیں ہو رہی, جہاں دل چاہ رہا ہے وہ کھیل رہے ہیں, جب چاہتے ہیں چھکا مار لیتے ہیں, جب چاہتے ہیں چوکا. تو دو بال ابھی باقی ہیں سور میں, کوشش یہی ہوگی کہ میکسیمم باؤنڈریز جتنے بھی ان کو یہاں پہ مل سکیں. وسیم بھائی اسکور تو اب 220 لگ رہا ہے کہ 220 اسکور ہو جائے گا, ان کی کوشش ہوگی ایٹ لیسٹ 25 سے 30 رنز یہاں سے ان کو ملے. لیکن اگر فتح اللہ کی بیٹنگ کرتے رہے تو میں بھی 50 رنز ملیں گے, بیکاز دیٹس انادر بگی. سلو ڈلیوری تھی, ارلی پک کیا, لیکن جو ریسٹ ورک آج دیکھنے میں آیا عارفت اللہ کی جانب سے, اور پلیسمنٹ ان کی ویسے بھی پرفیکٹ تھی, لیکن اس موقع پہ ریسٹ ورک کے ساتھ جو بال کے ساتھ انہوں نے ٹائمنگ کی ہے, لیکن اب کلوزر لگ کوئی جواب نہیں. ایپٹ آباد زلمی فالکنز کے پاس رفت اللہ کا 17 رنز اب تک دے چکے ہیں اس اوور میں اور کوئی جواب نہیں, بالکل ہیلپ لیس نظر آ رہے ہیں, بالکل باڈی لینگویج ایسی. تمام جو سرکل کے فیلڈرز ہیں ان سب نے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں اور وہ صرف بال کو جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں باؤنڈری کے باہر. لیکن امان بھائی وہ سرکل کے اتنا زیادہ اندر کیوں کھڑے ہوئے ہیں؟ ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ پہلے 6 اوورز میں جب کوشش ہوتی کہ آپ سنگل روکیں اور اسی دوران اور آؤٹ ہو گئے ہیں سٹریٹ ٹو دی فیلڈر, اور یہ آؤٹ ہو گئے اور احمد نے کیچ پکڑ لیا. جی احمد جو تھا ایپت آباد زلمی فالکن, زلمی فالکنز جو ہیں وہ بالکل ہیلپ لیس رفت کے سامنے, اور یہ خوبصورت شاٹ گیپ میں 4 رن. بالکل سوری فار دا بالر رحمان بھائی, ہی تھاٹ ہی گاٹ اے وکٹ, لیکن اس کے بعد ان کو 11 رن دینے پڑے. اور اس طرح 200 رنز بھی مکمل ہوئے, 206 18 اوورز کے خاتمے پر. اب 2 اوورز اور ہیں اور رفت اللہ اپنی پرائم فارم میں, اور اس اوور میں اس اوور میں 29 رن بنے اور تمام کے تمام رفت اللہ محمد نے بنائے.